अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मेरा नाम मुबश्शिर दाऊदी है। मैं आज से एक एपिसोड चलाने का निर्णय लिया है जिसका नाम होगा फ़नकार। जी दोस्तों, मैं फ़नकार एपिसोड के तहत मैं उन शोरा कराम को शामिल करूंगा जो हमारे हिंदुस्तान में ऐसे कारनामे किए हैं जिसे रहती दुनिया तक याद रख सकता है। इसी सीरीज में मैंने आज एक बड़े शायर को लिया है जिसका नाम है अनवर जलालपुरी साहब। आज मैं अनवर जलालपुरी साहब के ज़िंदगी के हर मौजू के बारे में बतलाने वाला हूँ और उसकी पैदाइश और उसके ज़िंदगी के बारे में सारे घटनाओं के बारे पर रोशनी डालने की कोशिश करूँगा। दोस्तों, मैंने एक पहल की है, इससे देखें कितने कामयाब हो सकते हैं। आज चलते हैं अनवर जलालपुरी साहब के ज़िंदगी के बारे में रोशनी डालने के लिए। अनवर जलालपुरी साहब ने कहा था कि उसके शेर है, सुने कि कहा था कि मेरे बस्ती के लोगों अब न रोको रास्ता मेरा, मेरे बस्ती के लोगों अब न रोको रास्ता मेरा, मैं सब कुछ छोड़ चला हूँ देखो हौसला मेरा। मेरे बस्ती के लोगों अब न रोको रास्ता मेरा, मैं सब कुछ छोड़ चला हूँ देखो हौसला मेरा। मैं खुदगर्जी की ऐसी भीड़ में अब जी नहीं सकता, मैं खुदगर्जी की ऐसी भीड़ में अब जी नहीं सकता। मेरे जाने के फ़ौरन बाद पढ़ना फातिहा मेरा। देखिए दोस्तों, उसके अशआर से ये पता चलता है कि वो कितने मुफक्किर इंसान होंगे, कितने इल्म के माहिर होंगे। उसने मरने से पहले ही अपने मरने का एक नज़रिया पेश किया है। उसने अपने ज़िंदगी के बारे में हर पहलुओं को ढाला है। आइए सबसे पहले जानते हैं कि अनवर जलालपुरी साहब की पैदाइश कब हुई थी, कहाँ हुई थी। जी हाँ दोस्तों, हमारे हिंदुस्तान की आज़ादी से एक महीने कबल यानी 6 जुलाई 1947 को यूपी के जलालपुर ज़िले के एक अम्बेडकर नगर है, वहाँ पे हाफिज़ हारून के घर में एक बच्चे की पैदाइश होती है जिसका नाम रखा जाता है अनवर अहमद। इसी तौर से साफ हो जाता है कि अनवर जलालपुरी का बचपन का नाम अनवर अहमद था। और अनवर अहमद जब अपनी शुरुआती तालीम अपने कस्बे से यानी अम्बेडकर नगर से तालीम सर्फ करते हैं, उसके बाद आगे की पढ़ाई के लिए वह मौलाना शिबली कॉलेज से बीए करते हैं। उसके साथ साथ कहा जाता है कि अनवर जलालपुरी साहब 3 लिटरेचरों में एमए और बीए और एमए किया है। इस तरह से कह सकते हैं कि ट्रिपल बीए और एमए किया है। इस तरह से साफ जाहिर हो जाता है कि अनवर जलालपुरी एक पढ़े लिखे और मुफक्किर इंसान थे। अगर बात की जाए उसके अदबी सफ़र की, अनवर जलालपुरी खुद अपने इंटरव्यूज़ में कहते हैं कि मैंने शायरी सीखी है तो अपने वालिद साहब यानी हाफिज़ हारून के चारपाई से। बताते हैं कि हाफिज़ हारून जो है फ़ारसी के जानकार होते हैं। वो अपने दोस्तों के साथ मजमा लगाता है और उस मजमे में अनवर जलालपुरी जो छोटा होता है वह पान नाश्ता का इंतज़ाम करने वाला होता है। वहीं से उसके दिल में शौक़ जगता है और वो शायरी करने लगता है। अगर अनवर जलालपुरी की शायरी की पहली स्टेज की बात की जाए तो जब वह इंटरमीडिएट में था, उसने पहली मुशायरा पढ़ी थी अपने कस्बे में। तो उसके बाद यूँ तो देखा जाए तो आगे उसने ऐसे मकाम को हासिल किया है जो रहती दुनिया तक हासिल नहीं कर सकती है। और
کچھ انٹرویوز میں کہا کرتے ہیں انور صاحب سر سید احمد کے بارے میں کہ سر سید احمد تھے تو اس لیے ہم ہیں تو اس لیے سر سید احمد تھے. اس لیے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنی علمی علم کے بارے میں بتاتے ہیں اور اپنے سفر کے بارے میں بتاتے ہیں. آگے بات کی جائے تو انور صاحب اپنے ادبی کا پڑھائی علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے پاس کر کے اس نے مشاعروں پر شرکت کیا جاتا. آج کے دور میں اسے ایک ناظم کے حیثیت سے جانا جاتا ہے. جی ہاں دوستو، صحیح سن رہے ہیں آپ سب. آج کے دور میں یعنی 2018 سے پہلے جب وہ زندہ تھے تو اسے ہر شہر کے مشاعرے میں سے شامل کرتے تھے. انور جلال پوری صاحب کہتے ہیں اپنے شعر میں ہندوستان کے بارے میں کہ انیکتا میں جہاں ایکتا ملے انور، انیکتا میں جہاں ایکتا ملے انور، اس دیار کو ہم ہندوستان کہتے ہیں. انیکتا میں جہاں ایکتا ملے انور، ہم اس دیار کو ہندوستان کہتے ہیں. اسی طرح سے محبت اور بھائی چارہ کو لے کر انور جلال پوری صاحب کہتے ہیں پیار کی سوغات لیے تو گھر سے نکلو، پیار کی سوغات لیے تو گھر سے نکلو، راستے میں تمہیں کوئی دشمن نہ ملے گا، راستے میں تمہیں کوئی دشمن نہ ملے گا. جی ہاں دوستوں، میں نے انور جلال پوری کے پیدائش اور اس کے شروعاتی دور کے بارے میں بتا دیا ہوں، اور آگے میں پیش کرتا ہوں اس کی کتنے تخلیق موضوع تخلیق منظر عام پہ آ چکے ہیں. تو سب سے آج کے دور میں انور جلال پوری صاحب کو جانا جاتا ہے، وہ خاص طور سے اس نے بھگوت گیتا کا جس کا رچناکار ہے وید ویاس جی کا جو بھگوت گیتا ہے، اس کو بھگوت گیتا کو انور جلال پوری ہی ایسے پہلے شاعر تھے جس نے بھگوت گیتا کے 701 شلوک کو اردو کے 1761 اشعار میں پیش کر ایک نئی کتاب کے روپ میں ڈھالا ہے، جس کا نام ہے اردو شاعری میں گیتا. اردو شاعری میں گیتا، جس سے اس کو پورے دنیا میں شرف حاصل ہوئی. اور اسی طرح سے اس کے کتاب تخلیقات اور کتاب یہ ہیں کہ توش آخرت، اس کے بعد ہے ادب کے اکچھر، رباعیت خیام. توش آخرت، ادب کے اکچھر، رباعیت خیام. اور اس نے رابندر ناتھ ٹیگور کی ایک کتاب ہے گیتانجلی، اس نے گیتانجلی کو پورے سوچ کر کے اس نے شاعری میں ڈھالا ہے، ایک کتاب بنائی ہے جس کا نام ہے اردو شاعری میں گیتانجلی. اردو شاعری میں گیتانجلی. اس کے بعد جو مین کام ہے، اس نے گیتا کو ٹرانسلیٹ کیا اس نے اردو میں. ساتھ ساتھ اس نے وہ پہلے شاعر تھے جس نے قرآن کے تیسرے پارہ کو اس نے اردو شاعری میں ڈالا. دیکھیے دوستو، انور جلال پوری اتنے علمدان تھے، اتنے بڑے فنکار جس نے ایسے کارنامے کیے ہیں. مجھے معلوم نہیں کہ ایسا دنیا میں آگے کوئی اور شاعر اس کے طرح پیدا ہو اور ایسا کام کر سکتے ہوں. تو اسی نے کہا تھا، اس کا ایک مہم تھا کہ محبت کا آبادی اور نفرت کی بربادی. اس نے کہا تھا محبت کے حوالے، جو بھی ہے نفرت کی دیوار گرا کے دیکھو، جو بھی ہے نفرت کی دیوار گرا کے دیکھو، دوستی کی بھی ذرا رسم نبھا کے دیکھو، دوستی کی بھی ذرا رسم نبھا کے دیکھو، کتنا سکھ ملتا ہے معلوم نہیں تم کو، کتنا سکھ ملتا ہے معلوم نہیں تم کو، اپنے دشمن کو بھی کلیجے سے لگا کے دیکھو، اپنے دشمن کو بھی کلیجے سے لگا کے دیکھو. اب چلتے ہیں انور جلال پوری کے فیملی کے بارے میں. جی دوستو، انور جلال پوری کے ایک بیٹی ہے اور 3 بیٹے ہیں، اور وہ ابھی جلال پور میں رہتے ہیں. اور اگر بات کی جائے انور جلال پوری کے ایوارڈ کے بارے میں، انور جلال پوری صاحب کو 2016 میں اتر پردیش کے سب سے بڑے ایوارڈ یش بھارتی ایوارڈ سے سمانت کیا گیا. اس کے بعد 2018 میں مرنے کے بعد انور جلال پوری کو مرنے کے بعد بھارت سرکار
राष्ट्रपति ने उसे पद्मश्री से सम्मानित किया। और आगे की बात की जाए आखिरी सफ़र, तो अनवर जलालपुरी साहब ने आखिरी मुशायरा अपने मरने के दिन से 1 महीने कबल यानी 16 दिसंबर 2017 को पढ़ा था, और उसके बाद उसकी मौत 2 जनवरी 2018 को हो जाती है। और इस तरह से अनवर जलालपुरी अपने ज़िंदगी, अपने कारनामे से पूरे दुनिया में जाने जाते हैं। धरती दुनिया तो उसे कोई अदब के कोई भी इंसान, यहाँ तक कि हिंदुस्तान ही नहीं, पूरे दुनिया के लोग उसे भुला नहीं सकेंगे। दोस्तों, मैं चाहता हूँ कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत शुक्रिया।